पेशावर के इलाके रिंग रोड पर धमाके के नतीजे में 2 अफराद शहीद, 3 जख्मी हो गए। पुलिस के मुताबिक धमाका पुलिस वैन के करीब हुआ। इब्तदाई इत्तला के मुताबिक धमाका खुदकुश था। जख्मियों को तिब्बी इमदाद के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस, भारत पर एक बार फिर पाकिस्तानी अफवाज की धाक बैठ गई। भारतीय फजाइया के सरबराह ने पाकिस्तान एयरफोर्स की जानिब से इंडियन राफेल तैयारे मार गिराए जाने का एतराफ़ कर लिया। न्यूज़ ब्रीफिंग के दौरान पाकिस्तानी शाहीनों के हाथों राफेल तैयारों की तबाही के बारे में एक सहाफ़ी के सवाल पर एयर मार्शल AK भारती बगलें झांकने लगे। बोले, नुकसानात लड़ाई का हिस्सा हैं, हम लड़ाई की हालत में हैं। पाकिस्तान की जवाबी कार्रवाई के बाद भारतीय फौज की तर्जुमान ने शदीद नुकसान का एतराफ़ कर लिया। कर्नल सोफिया कुरैशी ने कहा, पाकिस्तान से मजीद जंग नहीं चाहते। पाकिस्तान के हमले में मुतादिद जगहों पर फौजी तंसीबात को शदीद नुकसान पहुंचा। पठानकोट, आदमपुर, उधमपुर और भोज एयर बेसिस पाकिस्तानी हमलों का निशाना बने। पाकिस्तान ने तंसीबात को हाइपरसोनिक मिसाइलों से निशाना बनाया। ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस, अफवाज पाकिस्तान ने कई बार भारत को खबरदार किया था कि वो पाकिस्तान की अमन की ख्वाहिश को कमजोरी न समझे। आर्मी चीफ ने ओवरसीज पाकिस्तानी कन्वेंशन में खिताब करते हुए कहा था कि 13 लाख भारतीय फौज हथियारों से हमें डरा और धमका नहीं सकती। DG ISPR ने दुश्मन पर वाज़ेह किया था कि हम पाकिस्तान की जोग्राफियाई सरहदों और सालमियत का हर कीमत पर दिफा करेंगे। हम हर तरह के चैलेंज का मुकाबला करने के लिए तैयार हैं। भारत के खिलाफ ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस की शानदार कामयाबी पर आज मुल्क भर में यौम तशक्कुर बनाया जा रहा है। शहरों और देहातों में जश्न का समा, कराची से कश्मीर तक यौम तशक्कुर पर रैलियां, मिठाइयां तकसीम। आवाम का कहना है वो पाक फौज की कामयाबियों पर अल्लाह के शुक्रगुजार हैं। जब भी पाकिस्तान में ऐसा कुछ होता है तो हम सब एक होते हैं। कि हम जंग में भी फौज के साथ थे, अमन के लिए उनके फैसले में उनके साथ हैं। पहल दुश्मन ने की है और दुश्मन को फिर उसका सबक सिखाने के लिए कि हम सोए हुए नहीं हैं, हम जाग रहे हैं, हम अपनी हिफाजत करना जानते हैं। आइंदा बजट में सनतों के लिए बड़े रिलीफ की तैयारियां। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पैदावारी सनत और तामीराती सनत के लिए रिलीफ की हिदायत कर दी। ज़राए के मुताबिक सनतकारों की तजावीज़ की रोशनी में रिलीफ के इक़दाम तजवीज़ किए गए हैं। पैदावारी सनत के लिए खाम माल पर विद होल्डिंग टैक्स खत्म होने, जबकि तामीराती सनतों के लिए विद होल्डिंग टैक्स में नरमी का इम्कान है। आइंदा बजट में प्रॉपर्टी के लेन देन पर भी विद होल्डिंग टैक्स और फेडरल एक्साइज ड्यूटी खत्म करने की तजवीज़ है। अमरीकी सदर ने मसला कश्मीर पर सालिसी का इशारा दे दिया। कहा, पाकिस्तान और भारत के साथ मिलकर मसला कश्मीर हल कराने की कोशिश करूंगा। खुशी है अमेरिका ने जंग रुकवाने में किरदार अदा किया। एक ऐसी जंग से बच गए जिसमें लाखों लोग मारे जाते। पाकिस्तान और भारत की क़यादत ने समझदारी दिखाई। अमरीकी सदर ने पाकिस्तान और भारत के साथ तिजारत में इजाफे की ख्वाहिश का भी इजहार कर दिया। पाकिस्तान का अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के पाक भारत ताल्लुकात से मुताल्लिक़ बयान का खैर मकदम। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा का कहना है कि मसला कश्मीर सलामती काउंसिल की करारदादों के मुताबिक हल होना चाहिए। सदर ट्रंप के मसला कश्मीर से मुताल्लिक़ इज़हार को भी कदर की निगाह से देखते हैं। कश्मीरी अवाम के हक़ खुद इरादियत समेत बुनियादी हुकूक़ की फराहमी को यकीनी बनाना चाहते हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस की जानिब से पाक भारत जंगबंदी के ऐलान का खैर मकदम। एंटोनियो गुतेरेस ने कहा कि उम्मीद है पाक भारत जंगबंदी पायदार अमन में किरदार अदा करेगी। जंगबंदी से दोनों ममालिक में देरीना मसाइल के हल के लिए साजगार माहौल पैदा होगा। पाकिस्तान भारत के साथ जंगबंदी मुआहदे पर मुकम्मल अमल दरामद के लिए पुरज़्म है। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने कहा है कि चंद इलाकों में भारतीय खिलाफ वर्जियों के बावजूद पाकिस्तान तहम्मुल का मुज़ाहरा कर रहा है। जंगबंदी के नफाज से मुताल्लिक़ उमूर मुनासिब सतह पर राबिते के जरिए हल होने चाहिए। एक माँ यही चाहती है अपने बच्चों का अच्छा मुस्तकबिल
اور ماں کیا چاہتی ہے اپنے بچوں کے لیے محنت کر رہی ہوں میں اپنے بچوں کے لیے, اور اچھا بچوں کے لیے مستقبل کے بچے پڑھ جائیں, کسی قابل ہو جائیں, کسی اچھے مقام پہ پہنچ جائیں. شہیدوں کی بہادر ماؤں کو مدرس ڈے مبارک ہو. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا مدرس ڈے پر پیغام. کہتی ہیں شہداء کی عظیم ماؤں کو سلام پیش کرتی ہوں. شہداء کی ماؤں کے احسانات کے مقروض ہیں, بیان کے لیے الفاظ نہیں ہیں. شہداء کی قربانیوں سے ملک کا وقار بلند ہوا. پاک بھارت جنگ بندی کے بعد پاکستان میں غیر ملکی ایئر لائنز کی واپسی کا آغاز. سلام ایئر نے پاکستان کے لیے معطل فضائی آپریشن بحال کر دیا. مسقط سے اسلام آباد, کراچی, ملتان اور سیالکوٹ کے لیے 2 طرفہ پروازیں شروع ہو گئیں. تھائی ایئر ویز نے بھی کراچی کے لیے پروازوں کی بحالی کا اعلان کر دیا. ابھی صرف شاہین اڑے تھے, ابھی باقی جگہوں پر ان کو جواب دینا باقی تھا. ان کو ایسا جواب دیا ہے جو مدتوں تک نہ صرف یہ خود یاد رکھیں گے بلکہ عالمی دنیا اس وقت پاکستان نے جو رافیل طیارے, جو فرانس کے طیارے جو آج تک دنیا میں کبھی کوئی فوج گرا نہیں سکی, الحمدللہ پاکستانی فوج کے ہمارے جوانوں اور شاہینوں نے وہ گرائے. پاک فوج نے دشمن کو دندان شکن جواب دیا. پوری قوم کا سر فخر سے بلند کر دیا. وزیر اطلاعات پنجاب ازما بخاری کہتی ہیں مودی کا ایشیا کا سپر پاور بننے کا خواب چکنا چور ہو گیا. لوگ اب مودی سے جواب مانگ رہے ہیں. دنیا پاک فضائیہ کے گن گا رہی ہے. تاریخ میں پہلی بار شاہینوں نے رافیل طیارے گرائے. لاہور سمیت پنجاب بھر میں کل سے تمام تعلیمی ادارے کھولنے کا اعلان کر دیا گیا. محکمہ اسکول ایجوکیشن پنجاب کی جانب سے نوٹیفیکیشن جاری. تمام سرکاری اور نجی اسکولوں, کالجز اور یونیورسٹیز میں کل سے معمول کے مطابق نصابی سرگرمیاں سر انجام دی جائیں گی. لاہور میں گرج چمک کے ساتھ بارش, لیسکو کے 250 سے زائد فیڈر اسٹرپ کر گئے. اسلام آباد میں تیز آندھی اور موسلادھار بارش کے باعث آپارا مارکیٹ کے قریب درخت گرنے سے ایک گاڑی مکمل طور پر تباہ ہو گئی. مری, گلیات, راولپنڈی میں چند مقامات پر بارش متوقع. ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک. غزہ پر اسرائیلی بربریت کا سلسلہ جاری ہے, جس کے نتیجے میں متعدد معصوم فلسطینی شہید ہو گئے. اسرائیلی فوج نے غزہ میں حملے کرتے ہوئے بچوں سمیت مزید 21 فلسطینیوں کو شہید کر دیا. غیر ملکی میڈیا کے مطابق خیمے میں سوئے ماں باپ اور 3 بچے بھی اسرائیلی بمباری کا نشانہ بنے. بنگلہ دیش کی عبوری حکومت نے ملک کے سابق وزیر اعظم شیخ حسینہ واجد کی سیاسی جماعت عوامی لیگ پر پابندی لگا دی. غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق حسینہ واجد کی جماعت پر انسداد دہشت گردی قانون کے تحت پابندی لگائی گئی. اور پاکستان سپر لیگ کے بقیہ 8 میچوں کا فیصلہ آئندہ 48 گھنٹوں میں ہونے کا امکان ہے. پی سی بی ذرائع کا کہنا ہے کہ پی ایس ایل کے باقی میچز راولپنڈی اور لاہور میں ہوں گے, جبکہ فائنل قذافی اسٹیڈیم میں کھیلا جائے گا. تاہم بین الاقوامی مصروفیات کے سبب غیر ملکی کھلاڑی بقیہ میچوں کے لیے دستیاب نہیں ہوں گے. فرنچائزز کا انحصار مکمل طور پر مقامی کھلاڑیوں پر ہوگا. ابھی سبسکرائب کریں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.